बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल्आक़िबतु लिलमुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर अस्सलामु अलैकुम। जैसा कि आपके इल्म में है कि आजकल हमने सैयदना इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उनकी जो शहादत है उसके जो असरात हैं उनके हवाले से और उनकी सियासी हिकमत अमली के हवाले से हमने इससे पहले गुफ्तगू की थी। आज आपके सामने आपके जो सफ़र है उसके अंदर से और आपकी शहादत तक के जो वाक़यात हैं उनमें से जो सियासी अमूर हमें दिखाई देते हैं जिससे आज हम अपने मुल्क की सियासत को बेहतर कर सकते हैं और क़यामत तक की जो हमारी सियासी शख्सियात हैं उससे फ़ैज़ हासिल कर सकती हैं, उन पर गुफ्तगू करेंगे। दरअसल जैसा कि आपको ख़ुद पता है कि आपके जो शहादत के वाक़यात का जो है अहवाल तो लोग बयान करते हैं और उस पर शायद वो अपनी बात को आगे बढ़ाते रहते हैं, उनको शायद उस लोग ज़्यादा पसंद करते हैं, लेकिन आपकी इस अजीम शहादत बुनियादी तौर पर जुल्म और बर्बरियत के पहलुओं को उजागर करना अपनी जगह पे अफजल है, खूबसूरत है, ताकि लोगों को पता चले कि कितनी बड़ी कुर्बानी आपने दी। लेकिन उस मकसद को जिसके लिए आपने कुर्बानी दी उसके हवाले से बहुत कम बात की जाती है। हालांकि सबसे ज़्यादा बात इसी बात पे होनी चाहिए कि आपने कौन से मयारात सेट किए सियासी सतह पे कि किस कदर उसके लिए कोशिश इंसान को करने की ज़रूरत है और जो जबरी रियासत है और रियासती जबर जो है उसके ऊपर किस कदर आदमी आगे निकलेगा तो इस्लाम का जो डंका है वो बजेगा और इस्लाम जो है वो कामयाब होगा। इससे पहले कि हम इस बात को आगे बढ़ाएं, आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और इस पैगाम को आगे पहुंचाने के लिए आप दोस्तों अहबाब से और अजीज़ व कार से शेयर कर दें। जज़ाकल्लाह। सबसे पहले दोस्तों मैं आपके सामने ये वाक़या जो है इसका इख्तिसार से ज़िक्र करता हूँ ताकि आपको पता चल सके कि आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की जो खूबसूरत जो तरतीब है सियासी हिकमत अमली है वो किस कदर नेचुरल और इस्लाम का एक पैगाम देने के लिए थी। जैसा कि हम जानते हैं कि यजीद की जो बैत है वो एक बंद लिफाफे पर ले ली गई जो कि बिल्कुल गैर शरई और उम्मत के तरीक़ा जो मारूफ था उससे हटी हुई थी। उसके बाद यजीद जो है उसने दोबारा जब खिलाफत संभाली तो 4 सहाबा रवायतों में आता है, मुमकिन है ज़्यादा लोग भी हों, तो उन्होंने यजीद के हाथ पे बैत करने से इनकार कर दिया। बाकी लोगों ने यजीद की जब खिलाफत कायम हो गई तो उन्होंने बैत कर ली। तो इन 4 सहाबा कराम जो हैं इनमें से 3 तो यजीद के जो जुल्म सितम है उसके खौफ से मक्का में आकर उन्होंने पनाह ले ली। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जो हैं मदीनतुन नबी अलैहिस्सलाम में ही रहे और आपने किसी तरह की ना तो ऐसी कोई मूवमेंट की जिससे हुकूमत के लिए नक्श अमन हो और ना ही आप वहाँ से निकले। यहाँ तक कि आपके पास कूफा के लोगों के बहुत सारे खतूत आना शुरू हुए और उन खतूत की बुनियाद पे आपने फ़ैसला किया कि आप वहाँ कूफा में जाके उन लोगों की बात सुने कि वो क्या कहना चाहते हैं और ताकि उनकी तशफ़ी की जा सके। चुनांचे इसी हवाले से आपने मक्कातुल मुकरमा का रुख किया और अपने अहले खाना को हज के साथ सादत हासिल करने के लिए ले गए और जब वहाँ तक पहुँचे तो वो खतूत का सिलसिला जो था वो बढ़ता ही गया। जब आप मक्कातुल मुकरमा में क़याम पजीर थे चुनांचे आपने सहाबा कराम से जो उस वक़्त अवेलेबल थे और बिलखसूस वो सहाबा कराम जिन्होंने यजीद के हाथ पे बैत नहीं की थी उनसे मशवरा किया और कूफा के लोगों के खतूत का जिक्र किया। तो उस हवाले से सहाबा कराम की और दीगर जो ताबाइन थे जो नबी अलैहिस्सलाम से प्यार करने वाले अहले रसालत मआब अलैहिस्सलाम के साथ अपनी जान की कुर्बानी देने वाले थे, उन्होंने मशवरा दिया कि इस हज का मौका है, यहाँ पे जहाद का आम ऐलान करते हैं और उम्मीद है कि एक बड़ा जो हमारे साथ लश्कर है वो तैयार होगा और यजीद के साथ हम बाकायदा जंग करते हैं और उसको इस मनसब से हटा देते हैं। आपने इस चीज़ को नापसंद किया क्योंकि इसमें नक्श अमन और उम्मत में फसाद का खदशा था। यहाँ तक कि आपने
انہوں نے پھر آپ سے کہا کہ آپ نہ جائیں، آپ یہاں زیادہ محفوظ رہیں گے، آپ کے ساتھ فیملی ہے، آپ ان لوگوں پہ بھروسہ نہ کریں۔ لیکن آپ نے اس بات کو بھی رد کر دیا کہ دلوں کے بھید تو اللہ بہتر جانتے ہیں، لیکن آپ نے اس بنیاد پہ کہ ایک حجت قائم کرنے کے لیے آپ نے کہا کہ میں ضرور جاؤں گا۔ چنانچہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہاں سے روانہ ہو جاتے ہیں، حج کے امور بھی ادا نہیں کرتے۔ جب آپ کوفہ کے راستے میں تھے تو لوگ دھڑا دھڑ آپ کے ساتھ شامل ہوتے گئے اور ایک بہت بڑا لشکر جو ہے آپ کے ساتھ تیار ہو گیا۔ لیکن جب آپ کوفہ کے قریب پہنچے تو پتہ چلا کربلا معلیٰ کے قریب کہ بھئی وہاں پہ ابن زیاد جو ہے اس نے اپنی حکومت جو ہے سنبھال لی ہے اور کوفہ کے لوگوں کو اس نے مسخر کر لیا ہے، اب ان کے ساتھ چلنے والا کوئی نہیں ہے، اور ان سب نے ابن زیاد کے ہاتھ پہ بیعت کر رکھی ہے۔ لہٰذا جب آپ کو یہ اطلاع پہنچی تو آپ نے اپنے ساتھ آنے والے لوگوں سے رات کے وقت خطاب کیا اور کہا کہ تم میں سے جو آدمی جانا چاہتا ہے وہ جا سکتا ہے، اس لیے کہ آگے حالات فیوریبل نہیں ہیں۔ لہٰذا ہم تاریخ گواہ ہے کہ ان میں سے جب صبح کے ٹائم آپ نے دیکھا تو صرف آپ کے وہ گنے چنے لوگ جو تھے جو آپ کے ساتھ مدینہ النبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ہو کر آئے تھے وہی رہ گئے۔ چنانچہ آپ نے پھر وہیں قیام کیا، وہاں پر آپ کا جو یزیدی لشکر ہے اس نے آپ کو راستہ روکا کربلا معلیٰ کے اندر، اور وہاں پر آپ کی جب کہ آپ کے ساتھی جو ہے وہ ایک ایک کر کے شہید ہوتے گئے، آپ کے بیٹے علی اصغر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی اکبر کی شہادتیں ہو گئی، آپ کے بھانجے اون محمد رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی شہادتیں ہو گئی، آپ کے جتنے بھی بھائی تھے ان کی شہادتیں ہو گئیں۔ تو آپ جب اکیلے رہ گئے تو اس وقت جو تاریخ بتاتی ہے کہ آپ نے ان سے جب یزیدی لشکر نے روکا تھا اس وقت بھی آپ نے کہا تھا کہ مجھے یزید کے پاس لے چلو اور میں اس سے بات چیت کرتا ہوں، لیکن انہوں نے اس وقت تک کہا کہ ہم آپ کی بیعت کے بغیر آپ کو نہیں جانے دیں گے۔ اور اتنی شہادتیں ہونے کے بعد بھی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے بندوں سے بلایا، ابھی تم نے بہت گناہ کاٹ لیا ہے، تم نے بہت غلطی کر لی ہے، اور ابھی بھی میں تم لوگوں کو کہتا ہوں کہ میری 3 شرائط ہیں، اور ان تینوں شرطوں میں سے اگر کوئی تم مان جاؤ تو ابھی بھی یہ فتنہ جو ہے اس کو کم کیا جا سکتا ہے، امت میں فساد کو روکا جا سکتا ہے۔ چنانچہ آپ نے کہا کہ یا تو مجھے اور میرے خاندان کو جو ہے واپس مدینہ جانے دو، ہم وہیں آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار اقدس کے پاس رہیں گے اور وہیں اپنی زندگی گزار دیں گے۔ دوسری شرط آپ نے رکھی کہ اگر ایسا تمہیں پسند نہیں ہے تو میرے اہل و عیال کو مدینہ جانے دو، اور میں جو ہوں سرحدوں پہ چلا جاتا ہوں اور جہاد کرتے ہوئے اپنی جان اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دے دیتا ہوں۔ اور تیسری بات آپ نے یہ رکھی کہ مجھے یزید کے ساتھ جو ہے مذاکرات کے لیے جانے دو، میں اور وہ آپس میں مل کر جو فیصلہ کریں گے اس کے مطابق معاملات کو طے کر لیا جائے گا۔ لیکن اس وقت یزیدی لشکر نے آپ جب کہ ساری شہادتیں کر چکے تھے، 70 کے قریب لوگ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں پہنچ چکے تھے اور جامع شہادت نوش کر چکے تھے، لیکن انہوں نے کہا کہ ہم آپ کی اب بھی ان 3 شرطوں کو نہیں مانیں گے، لہذا آپ بالآخر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہو گئی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اللہ رب ذوالجلال کے فضل و کرم سے جو میں نے آپ کے سامنے بات رکھنی ہے وہ یہ ہے کہ اب ہم اس پورے واقعے کا جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا ہے اس کا تجزیہ کرتے ہیں۔ سب سے پہلے تو آپ کی مدینہ النبی علیہ الصلوۃ والسلام سے روانگی ہے، اور وہ روانگی آپ نے اس لیے نہیں کی تھی کہ آپ حکومت کے خلاف کوئی ایسا جنگ و جدل کرنا چاہتے تھے، حتیٰ کہ ہم دیکھتے ہیں کہ صحابہ کرام کی جماعت جو تھی وہ مکہ المکرمہ ہجرت کر کے چلی گئی تھی تاکہ وہ وہاں پہ خانہ کعبہ میں محفوظ رہیں گے اور ان کے خلاف کوئی شب خون یا ان کے لیے کوئی پریشانی کا ذریعہ پیدا نہیں کیا جائے گا۔ لیکن اس کے باوجود بھی آپ مدینہ النبی علیہ السلام میں رہے اور آپ نے کسی طرح کی ایسی کوئی موومنٹ نہیں کی جس سے نقص امن کا۔ تو اس سے دوستوں اندازہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی آدمی کسی سے ریاست سے اختلاف رکھتا ہے تو وہ اپنے اختلاف کو اگر جب تک اس کا ذاتی ہے تو اس وقت تک کوشش کرے کہ وہ کوئی ایسا معاملہ نہ پیش کرے جس سے ریاست کے لیے معاملات خراب ہو سکتے ہوں۔ وہ اپنی بات کہنے کی حد تک اور اپنی بات بتا دینے کے بعد اس پہ عمل کرنے کی حد تک وہ اس کا جواب دہ ہے۔ دوسری بات
ہم جب دیکھتے ہیں کہ آپ نکلے کیوں، تو اس کی بڑی وجہ یہی تھی کہ اہل کوفہ نے آپ کو اپنے اضطراب کا ذکر کیا، چنانچہ آپ نے یہی مناسب سمجھا کہ ان کے پاس جایا جائے، اور اگر ان کی جمعیت ساتھ ملتی بھی ہے تو اس کی بات جو ہے پھر یزید تک رکھی جائے، تاکہ یزید کے اندر جو کمزوریاں ہیں، کوتاہیاں، ان کو دور کیا جائے اور خلافت جو ہے اس کو دوبارہ مسلمانوں کے اوپر صحیح طریقے سے لوٹا دیا جائے۔ آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ آپ پھر اپنی فیملی کے ساتھ اگر آپ نے جد و جہد کرنا ہوتا اور کسی حرب کا معاملہ کرنا ہوتا تو آپ اپنی فیملی کو اور بچوں کو ساتھ لے کر نہ چلتے، دودھ پیتے بچے کو ساتھ لے کر نہ چلتے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ آپ نے اپنی فیملی کو بھی لیا اور آپ خود بھی نکلے، یہاں تک کہ مکہ میں آپ نے جو مشاورت ہوئی وہاں پر بھی آپ کے پاس موقع تھا کہ اگر جنگ کا آپ ارادہ رکھتے ہوتے تو آپ ضرور وہاں پہ ان کی بات مان لیتے اور صحابہ کرام کے ساتھ اور باقی لوگوں کا ایک لشکر کے ساتھ حج کے بعد نکلتے۔ لیکن اور اس کے بعد ایک اور بڑی اہم بات ہے، آپ کے لیے ایک بڑا بھی خطرہ تھا کہ کوفہ کے لوگ پتہ نہیں کیا معاملہ کریں گے۔ تو یہاں پر یہ بات جو لوگ آپ کو کہا جاتا ہے، ہمارا ایک مکتبہ فکر ہے جو یہ بات کرتے ہیں کہ آپ جو تھے خلافت جو حاصل کرنا چاہتے تھے، آپ ریاست کی سیادت حاصل کرنا چاہتے تھے، تو اس کی نفی یہاں پر ہو جاتی ہے۔ اس کے ساتھ یہ بات بھی ہمارے ہاں نظر آتی ہے کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو ایک بہت بڑا میں سمجھتا ہوں کہ وہ ہمیں یہاں پہ سچائی دکھائی دیتی ہے کہ آپ ریاست کے خلاف کس طرح کا کو کرنا نہیں چاہتے تھے، کسی طرح کی وہ لڑائی اور جھگڑے اور فساد کا معاملہ نہیں کرنا چاہتے تھے جس کے ساتھ امت کے اندر بہت بڑا ہلچل اور شورش جو ہے وہ پیدا ہو سکتی ہو۔ ہاں البتہ آپ اپنے کام کے اندر مخلص تھے، آپ سمجھتے تھے کہ چونکہ کوفہ کے لوگوں نے آپ کو بلایا ہے اور کوفہ کے لوگوں کی تشفی کرنا میری ذمہ داری ہے اور ان کی بات کو ریاست تک پہنچانا میری ذمہ داری ہے۔ چنانچہ آپ وہاں سے نکلے اور جو پھر راستے میں لوگوں کا جیسے کہ اس زمانے میں دستور تھا کہ نبی علیہ السلام کے نواسہ ہیں، اور جیسے جیسے ان کو پتہ چل رہا تھا کہ آپ وہاں پہ یزید کوفیوں کی دعوت پہ جا رہے ہیں تو ان کو اندازہ یہی تھا، یہ عام لوگوں کی اپنی رائے تھی، اس میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے نہیں تھی کہ وہ آپ کے ساتھ ملتے گئے تاکہ ہم اس جنگ میں شامل ہو کر پھر ہم اپنا فائدہ حاصل کریں گے۔ لہٰذا جب ان لوگوں کو پتہ چل گیا کہ حضرت امام حسین جو ہے کوفہ والے مسخر ہو چکے ہیں اور وہ ابن زیاد کی بیعت کر چکے ہیں، تو ان کے حوصلے پست ہونا شروع ہوئے، تو آپ نے ان کو واچ کر لیا اور اس بنیاد پہ آپ نے ان کو وہاں سے علیحدہ ہونے کی اجازت دے دی۔ اور اگر آپ کا جنگ کا ارادہ ہوتا تو آپ ان کو بار انگیختہ کرتے، جیسے کہ آج کل کی ہماری پولیٹیکل ہسٹری ہے۔ اس سے اندازہ کریں جو قوم کی جو محبت ہے سیاست میں وہ غالب رہنی چاہیے، لوگوں کا فائدہ جو ہے وہ سیاست میں غالب رہنا چاہیے۔ یہی وجہ ہے کہ آپ نے ان لوگوں کو جانے دیا اور اپنے مفاد کے لیے ان کو استعمال کرنے کی کوشش نہیں کی۔ اس کے بعد جب آپ کا راستہ روک لیا گیا تو اس وقت بھی آپ نے ان لوگوں سے کہا کہ میں نہتا اور اپنے فیملی کے ساتھ ہوں، اگر آپ محسوس کرتے ہیں کہ کوفیوں نے میرے ساتھ جو ہے وہ ایک جو مشترکہ اطلاعات دی ہیں وہ درست نہیں کیا تو بھئی میں یزید کے سامنے مجھے لے چلیں، ہم مذاکرات کریں گے۔ تو اب دیکھ لیں کہ سیدنا امام علی مقام کا سب سے بڑا میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیز تھی کہ وہ ایشو پہ رہنا چاہتے تھے، وہ ایشو کو بگاڑنا نہیں چاہتے تھے، وہ ایشو کو حل کرنا چاہتے تھے۔ اس بنیاد پہ آپ نے ہر معاملے میں آپ نے جو مذاکرات ہیں ان کا دروازہ بند نہیں کیا۔ پھر میں جیسے کہہ رہا تھا پہلے کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو یہ مقام ہے کہ اتنی شہادتیں آپ کی ہو گئی تھیں 70-72 کے قریب، اور ان میں سے شہادتیں کوئی ایسی معمولی قسم کے نہیں تھے۔ آپ کے 2 بیٹے، ایک شیر خوار بچہ اور ایک جوان بیٹا اس دنیا سے جا چکے تھے۔ آپ کی بہن سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 2 بیٹے اون و محمد رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ شہادت حاصل کر چکے تھے۔ سیدنا عباس علمدار جو ہیں وہ اس دنیا سے جا چکے تھے۔ اس کے علاوہ اور بہت سارے آپ کے جو رشتہ دار بہن بھائی جو تھے انہوں نے اس میں اپنی قربانی کا حصہ ڈالا، لیکن اس کے باوجود آپ نے ان لوگوں سے پھر آخر میں ایک حجت کے لیے کہا کہ بھئی یہ 3 شرائط جو رکھی گئی ان میں ایک شرط یہ بھی تھی کہ آپ یزید سے بات پھر بھی کرنا چاہتے ہیں، لیکن انہوں نے آپ کی یہ بات نہ مانی۔ دوستو یہ حزب مخالف کے لیے ایک بہت بڑا اصول متعین کیا ہے کہ کسی صورت میں حزب مخالف عوام الناس کو ریاست کے سامنے نہ لائے کہ اس سے فساد اور دنگا پیدا ہو،
उनकी शहादतें हों और बेगुनाह लोग मारे जाएं। और इस फसाद की वजह से चूँकि फिर मुल्क में अफरा तफरी फैलती है और अफरा तफरी से फिर दुश्मन जो है वो फ़ायदा उठाता है, चुनाचे मुज़ाकरात का दरवाज़ा कभी भी बंद ना किया जाए, यहाँ तक कि आपकी इतनी शहादतें होने के बावजूद भी आपने मुज़ाकरात के दरवाज़े को बंद नहीं किया। दोस्तों, अल्लाह ताला से दुआ है कि काश आज के हमारे पॉलिटिशियन जो हैं, सियासतदान जो हैं, वो अवामुन्नास के मसाइल के हल की बात करें, अपनी ताकत का मुजाहरा पुरअमन तरीके से करें और पुरअमन से अपनी बातें आगे तक पहुँचाएँ। और अगर महसूस करें कि इस पुरअमन जो मुजाहरा है इसके ऊपर किसी तरह का इंतशार पैदा होने का ख़तरा है, तो उसको बेहतर है कि उसको ख़त्म कर दें और अपने प्रेशर के साथ जो अल्लाह ने उनको दबाव की या लोगों में मकबूलियत की जो मुकाम दिया होता है उसका मुस्बत अंदाज से, बातचीत के अंदाज से उसका इस्तेमाल करें और हुक्मरानों तक अपनी बात पहुँचाएँ। तो इस तमाम गुजारिशात के साथ आप लोगों से दरख्वास्त है कि हमारे लिए भी दुआ फरमाएँ और सैयदना इमाम आली मुकाम की जो कुर्बानी है जिस मकसद के लिए दी गई थी, अल्लाह तबारक ताला से दुआ है कि आज की सियासतदान और आज के लोग और आइंदा आने वाले लोग जो हैं उससे फैज़ याब हों। और हमारे उलमा से भी यही इल्तिजा है कि वो करबला मुअल्ला के इन जुल्म वाले वाक़यात का तज़किरा ज़रूर करें, लेकिन उनको इतना बेहुरमत ना करें। वो लोग डरने वाले नहीं थे, उन लोगों को मौत से कोई खौफ नहीं था। उन लोगों ने जो कुर्बानी दी थी वो अल्लाह के लिए दी थी। हज़रत खनसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बारे में एक रवायत आती है कि वो कादसिया में जब उनके बच्चे गए तो उन्होंने कहा कि बेटा मैंने तुम्हारे बाप से ख़यानत नहीं कही, तुम और ना तुम्हारे मामों को रुसवा किया है, तुम जाओ और पीठ फेर कर वापस नहीं आना। और उनके बच्चे जब आ रहे थे तो वो अल्लाह ताला के हाँ 2 नफल नमाज़ पढ़ती हैं और अल्लाह का शुक्र अदा कर दिया, अल्लाह मैंने अपने बच्चे जिस मकसद के लिए पैदा किए थे वो तेरी बारगाह में पेश कर दिए। और उसके बाद जब सारे दुनिया से शहादत का जाम हासिल करने के बाद अल्लाह को जा मिले तो आपने एक बड़ा खूबसूरत सा उनके बारे में एक फ़िक्रा मशहूर है कि आपने फरमाया, या अल्लाह बस मेरे पास यही था, मैंने दे दिया। आप अंदाज़ा करें कि एक माँ, और वो भी बूढ़ी माँ, अगर अपने बच्चे शहीद करवाने के बाद और वो भी किसी जालिम के साथ जो है वो नहीं मिली और उन्होंने उस वक़्त कुफ़ार का मुकाबला करने के लिए उनको भेजा और उसके बाद वो नफल पढ़ रही थी, तो अगर वो माँ जो सहाबिया है और ये अहले बैत रसूल अलैहिस्सलाम है, खुदा के वास्ते उनकी सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की बहादुरी और उन पाक बीबियों की बहादुरी को मलिया मेट ना करें, उनके लिए रोना धोना आंसू बहाएं, ये दुख वाली बात है, दुख करें, ये दुख वाला मुकाम है। और उनके उन मुकामात पे जो उनकी दिलेरी और बहादुरी को बुज़दिली का जामा पहना कर, क्या वो नूर अहमद या वो अहमद या अहमद हसन या किसी की घर की बात है, मेरे जैसे गुनाहगार की बात है कि जिसके घर वाले उसकी मौत पे रोना पीटना शुरू कर दें, बयान करना शुरू कर दें और फिर परेशान हो जाए कि हमारा क्या बनेगा। ये तो वो लोग थे जो जन्नत के सरदार थे, जन्नत के सरदारों की शहादत हुई थी, उनके लिए तो ये दुनिया हैसियत ही नहीं रखती थी। चुनाचे गुजारिश यही है कि आप उन नेक पाक दामन लोगों के उन मुश्किल हालात का जिक्र करें और लोगों को, आज के सियासतदानों को बताएं कि कितने बड़े मुश्किल हालात भी हों और जितनी बड़ी कुर्बानी भी हो, वो आप रियासत के मुकाबले में अपने लोगों की बात को रियासत तक पहुंचाने के लिए कर सकते हैं, लेकिन आप फितना फसाद लोगों का जाने बेजा तरीके से ज़ाया करने के लिए लोगों का ढाल के तौर पर इस्तेमाल करना छोड़ दें। चुनाचे आज हमें जो इस पाक वाक़े से सबक मिलता है वो यही है कि आवाम को ढाल मत बनाएं। सियासत करनी है तो सियासत के अंदर लोगों की पुरअमन तरीके से इज्तिमा कोई बुरी चीज़ नहीं है। अगर लोग आपके साथ मिलना चाहते हैं तो उनको भी समझाएं और साथ ही रियासत से भी बात करें। और ये सैयदना इमाम आली मुकाम का मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ा मुकाम है, बहुत बड़ा दर्जा है। ये कोई आम इंसान नहीं कर सकता था। ये नवासा रसूल और वो नवासा रसूल जो नबी अलैहिस्सलाम के ऊपर उन्होंने घोड़ा बनाया और आप उसके सवार बने। आप वो नवासा रसूल हैं जिनकी ज़ुबान नबी करीम अलैहिस्सलाम की ज़ुबान के साथ मिली और आपका लवाब उनके लवाब के साथ मिला। ये वो नवासा रसूल जो नबी अलैहिस्सलाम से मुशाबत रखने वाले थे, उनकी मुशाबत जो है उन्होंने अपने अमल से भी कर दिखाई। आपका
इस दुनिया से जाना एक अलमिया था। रियासत ने जो जबर किया वो इंतहाई फासिकाना था और उसकी जितनी भी मजम्मत की जाए वो कम है। और उन्होंने जो भी जुल्म किया अल्लाह तबारक ताला इंशाअल्लाह ताला उनको आखिरत उनकी बर्बाद हो गई, उनके आखिरत के मामलात तबाह हो गए और उन्होंने इस दुनिया को भी हासिल ना कर सके, क्योंकि इमाम आली मकाम की शहादत के थोड़े अरसे के बाद यजीद की वफ़ात हुई और वो हुकूमत भी उसके पास ना रही जिस हुकूमत को मेंटेन करने के लिए वो आदमी जो है इतने बड़े जुल्म के ऊपर आया। इंशाअल्लाह यजीद की जो बरबरीत है और उसकी जो पुरमज़म्मत ज़िंदगी है उसके हवाले से इंशाअल्लाह हम एक नशिस्त में बात करेंगे। आज का आप लोगों से यही गुजारिश है कि उलमा से भी यही गुजारिश है कि सैयदना इमाम आली मकाम की शहादत का ये एक बहुत बड़ा वाक़या है। इसमें आपने लोगों के लिए, आइंदा आने वाली नस्लों के लिए बहुत सारे पैगामात छोड़े हैं। उसमें सैयदना इमाम आली मकाम की जो सियासत है वो फसाद वाली सियासत नहीं है, वो आवाम की सियासत है और वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल की सियासत है। अल्लाह और अल्लाह के रसूल के तरीके पे रह के हुकूमत वक्त की मुखालफत है और वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल के हुक्म को अपर हैंड देने की सियासत है और लोगों की जान और माल बचाने की सियासत है और अपनी जान और माल अपने मकसद के लिए कुर्बान करने की सियासत है और फ़ख्र करने की सियासत है और अपने रब के साथ अपने तअल्लुक़ को जो है और मजबूत करने की सियासत है। चुनांचे आज जो लोग भी अपने पैसे की खातिर ज़ाकिरीन जिस तरह के बीवियों का जिक्र करते हैं, अफसोस होता है कि वो एक आम घर की गुनाहगार औरत जो है जिस तरह रो सकती है, सईदा ज़ैनब कैसे ऐसी हो सकती हैं, वो शहरबानो रज़ी ताला अन्हा कैसे हो सकती हैं। ये सारी वो पाक बीबियाँ जिनके ऊपर हमारी सारी माएँ बहनें कुर्बान हैं, उनका जिक्र जिस तरह किया जाता है इंतहाई अफसोसनाक है। अल्लाह तबारक ताला से दुआ है कि उम्मत को एक दफ़ा फिर अल्लाह करे कुछ लोग ऐसे पैदा हो जाएं जो इस मौजू को हुर्रियत के मौजू को हुर्रियत बना दें और कुर्बानी का मौजू कुर्बानी बना दें और इससे हासिल होने वाले फ़ायदे जो हैं लोगों तक पहुँचाएँ। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।